जी बेटे, इकबाल की नज़म फ़ातिमा बिन्त अब्दुल्ला का 5वां शेर है। अपने सहरा में बहुत आहू अभी पोशीदा हैं, बिजलियां बरसे हुए बादल में भी ख्वाबीदा हैं। सहरा, सहरा बेटे कहा जाता है रेगिस्तान को। इसी तरह शायर ने लफ्ज़ इस्तेमाल किया है आहू। आहू लफ्ज़ है, इसका लफ्ज़ी माना है हिरन। आगे इस्तेमाल किया शायर ने बिजलियाँ। बिजली बेटे आसमानी बिजली, आसमानी बर्क़ मुराद है। आगे बेटे कहा है ख्वाबीदा। ख्वाबीदा सोई हुई, छुपी हुई। तो शेर का मफ़हूम क्या बन जाएगा? शेर का मफ़हूम यह बनेगा कि अपने सहरा में बहुत से हिरन मौजूद हैं। अगरचे बादल बरस चुका है, लेकिन अभी बहुत सी बिजलियाँ इन बरसे हुए बादलों में मौजूद हैं। तो इस शेर की तशरीह क्या कैसे करेंगे आप लोग? तो शायर मशरक़ इस्तिआराती अंदाज़ में अंदाज़ अपनाते हुए क्या कहते हैं जी? शायर मशरक़ अल्लामा मोहम्मद इकबाल अपने इस शेर के अंदर इस्तिआराती अंदाज़ अपनाते हुए कहते हैं कि सहरा इस्लाम में अभी बहुत आहू, यानी मुराद इससे क्या हैं? मर्द मोमन मुराद हैं, छुपे हुए बैठे हैं। ठीक है जी। आहू का लफ्ज़ी माना तो बेटे हिरन है, लेकिन इससे मुराद शायर ने मर्द मोमन मुराद लिए हैं। तो इकबाल क्या कहते हैं? सहरा इस्लाम में अभी बहुत से मर्द मोमन, हिरन यानी मर्द मोमन छुपे हुए बैठे हैं, जो सहरा को गुलजार करने का जज्बा रखते हैं। रेगिस्तान इस्लाम के रहने वाले जो हैं, ये हिरन छुपे बैठे हैं, जो इस्लाम के दुश्मनों पर झपटने के लिए तैयार हैं। इन मुसलमानों को मालूम है कि हमारी नौउम्र बेटी ने जंग तराबलस में अपनी बेमिसाल कुर्बानियाँ देकर हमारे लिए क्या किया था? मिसाल कायम की थी। इसलिए वो ख़ुद भी जज्बा ईमान से सरशार हो चुके हैं और दुश्मनाने इस्लाम पर हमले के लिए बेताब बैठे हैं। इसी तरह इकबाल जो हैं वो क्या कहते हैं जी? दूसरे शेर मिसरे के अंदर कहते हैं जी, इकबाल दूसरे मिसरे में शायर कह रहे हैं जी कि बरसा हुआ बादल अगरचे कहते हैं जी बरस चुका है, लेकिन बरसे हुए बादल के अंदर जज्बा ईमान की बिजली सोई नहीं है। सोई हुई है, बज़ाहिर तो सोई हुई हैं, लेकिन हकीकत के अंदर सोई नहीं है, जो किसी भी वक्त मुसलमानों के अंदर बेदार हो सकती है। जब जज्बा ईमान की ये क़ुव्वत मुसलमानों का दस्ते बाजू बन जाएगी, तो कोई इनके मुकाबले में खड़ा ना हो पाएगा, क्योंकि जज्बा ईमान मुसलमानों की वो पोशीदा क़ुव्वत है जिसके सामने दरियाओं के दिल दहल जाते हैं, पहाड़ राई साबित होते हैं। ठीक है जी। तो इकबाल देखा जाए तो इस शेर के अंदर इकबाल ने भी मिसाल के ज़रिए हमें ये बात समझाने की कोशिश की है कि फ़ातिमा बिन्त अब्दुल्ला ने ये साबित किया है कि फ़ातिमा बिन्त अब्दुल्ला तुम्हारी कुर्बानी ने हमारे अंदर उम्मीद का दिया रोशन कर दिया है। हमें खुश आइंद मुस्तकबिल की झलक नज़र आ रही है। ठीक है जी। हम तो मायूसी की गहराइयों में गिर चुके थे, तूने हमें एक नई ज़िंदगी की राह दिखाई है। हमें इस बात का यकीन हो गया है कि अभी हमारे इस रेगिस्तान में बहुत से हिरन छुपे हुए हैं। जो हिरन का क्या काम होता है? हिरन असल में नखलस्तान में रहते हैं। ठीक है जी। सहरा में ज़िंदा नहीं रह सकते। तो यहाँ इकबाल की मुराद ये है कि हमारे पास जज्बा अमल रखने वाले बहुत से लोग मौजूद हैं, जो क्या करेंगे? इस सहरा को क्या बना देंगे? गुलिस्तान बना देंगे। ठीक है जी। इसी तरह इकबाल ने दूसरी मिसाल दी है कि आसमान पर बादल घिरे हुए हों तो इसमें बिजली लहरें लेती है, बिजली चमकती है, लेकिन जब मूसलाधार बारिश हो जाए और बादल झट जाएं तो बिजली नहीं चमकती। लेकिन इकबाल कहते हैं कि अगरचे मुसलमान उरूज हासिल करके अब अपना इक़्तिदार खो चुके हैं, इनका बादल बरस चुका है, मगर अब भी इस बरसे हुए बादल में फ़ातिमा जैसी बहुत सी बिजलियाँ छुपी हुई हैं, जो कि क्या हैं? दोबारा के दोबारा इनको अंदर जोश व वलवला पैदा करके इनको उरूज हासिल करवा सकती हैं, इनको खोया हुआ अपना मकाम हासिल कर सकती हैं। तो ये बादल मुसलमानों के जो बादल हैं, मुसलमानों का जो जज्बा ईमानी के बादल हैं, अगरचे ये इस उम्मत पर बरस चुके हैं, लेकिन अभी ये बरसने के बावजूद दोबारा बरसने की सलाहियत रखते हैं। ठीक है बेटे, ये था नज़म का बेटे 5वां शेर। उम्मीद करता हूँ आपको ये शेर समझ आया होगा। तो इकबाल क्या कहते हैं? ये अपने सहरा में बहुत आहू अभी पोशीदा हैं। सहरा से मुराद क्या है? रेगिस्तान है। ठीक है। तो सहरा के अंदर कहते हैं जी हिरन मौजूद हैं। हिरन से मुराद मर्द मोमन मौजूद हैं, कि हमारी इस उम्मत मुस्लिमा के अंदर अभी भी बहुत से लोग ऐसे मौजूद हैं जो इस सहरा को क्या कर सकते हैं? गुलिस्तान बना सकते हैं, बाग बना सकते हैं। इसी तरह इकबाल ने दूसरी मिसाल क्या दी? बिजलियाँ बरसे हुए बादल में भी ख्वाबीदा हैं, कि
جس طرح بارش جو ہے وہ بادل جو ہیں ایک مرتبہ برس چکے ہوں تو برسنے کے بعد ان کے اندر دوبارہ برسنے کی صلاحیت بھی موجود ہوتی ہے، اگرچہ وقتی طور پر بارش جو ہے وہ تھم جائے، رک جائے، لیکن اگر بادل موجود ہوں تو دوبارہ بھی وہ برس سکتے ہیں۔ تو یہاں پر اقبال نے بھی یہی بات کی ہے کہ مسلمان اگرچہ پہلے اقتدار حاصل کر چکے ہیں، انہوں نے اپنا جوش و ولولہ حاصل کر چکے ہیں، اگرچہ وقتی طور پر ایسی کیفیت ہے کہ مسلمان اس وقت زوال کا شکار ہیں، لیکن یہ نہ سمجھا جائے کہ ان کے اندر اب یہ ایسے بادل نہیں ہیں کہ جن کے اندر اب دوبارہ برسنے کی صلاحیت موجود نہیں ہے، بلکہ یہ ایسے بادل ہیں جن کے اندر برسنے کے بعد دوبارہ برسنے کی صلاحیت بھی موجود ہے۔ آگے بیٹے نظم کا چھٹا شعر ہے، فاطمہ گو شبنم افشاں آنکھ تیرے غم میں ہے، نغمہ عشرت بھی اپنے نالائے ماتم میں ہے۔ گو کا بیٹے مطلب لفظی معنی ہے اگرچہ، شبنم افشاں آنسو بہانے والی، ٹھیک ہے جی۔ آگے نغمہ عشرت خوشی کا نغمہ، نالائے ماتم، نالائے ماتم کا لفظی معنی نالا، نالائے ماتم بیٹے کہتے ہیں کسی کے مرنے پر رونا دھونا، ٹھیک ہے جی، غم کرنا۔ تو یہاں پر کیا کہا جا رہا ہے، فاطمہ گو شبنم افشاں آنکھ تیرے غم میں ہے، نغمہ عشرت بھی اپنے نالائے ماتم میں ہے، کہ اے فاطمہ بنت عبداللہ اگرچہ کیا ہے کہ میری آنکھ تیرے غم کے اندر رو رہی ہے، تیری جدائی کے غم میں رو رہی ہے، تو بظاہر تو یہ رو رہی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ کہتے ہیں اقبال کہ نغمہ عشرت بھی اپنے نالائے ماتم میں ہے، کہ میرے اس رونے دھونے کے اندر خوشی کا نغمہ بھی شامل ہے۔ خوشی کا نغمہ بیٹے کس بات کا؟ خوشی کا نغمہ اس بات کا کہ اگرچہ جو فاطمہ بنت عبداللہ بظاہر جو ہے وہ دنیا سے رخصت ہو چکی ہے، تو جس طرح قرآن مجید نے کہا ہے کہ شہید زندہ ہیں ان کو مردہ نہ کہو، تو فاطمہ بنت عبداللہ نے بھی ایسا مقام حاصل کیا ہے کہ جو بہت ہی بلند مقام ہے، ٹھیک ہے جی، شہادت کا رتبہ پا لیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہی فاطمہ کو بھی یہاں پر مخاطب کرتے ہوئے شاعر نے کہا ہے، فاطمہ گو شبنم افشاں آنکھ تیرے غم میں ہے، کہ اے فاطمہ اگرچہ میری آنکھ بظاہر تیرے غم کے اندر رو رہی ہے، لیکن اس رونے دھونے میں کیا ہے، نغمہ عشرت بھی شامل ہے، خوشی کا نغمہ بھی شامل ہے، کہ میرا دل اندر سے تیری اس شہادت پر خوش بھی ہے کہ تو نے اس بچپنے کے اندر اتنا بڑا مقام حاصل کیا۔ وہ اسی موضوع پر اقبال کا ایک اور شعر ہے کہ شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی، کہ مومن کا مقصود ہی کیا ہے، شہادت ہے۔ تو جب مومن کا ایک ایمان والے شخص کا، ایک مومن کا مقصد ہی شہادت ہے، تو اس کو وہ شہادت مل گئی ہے، تو اب اس پر بجائے رونا دھونا کرنے کے اس کے اوپر خوشی منائی جائے، تو یہ بظاہر زیادہ اچھا ہے۔ تو اقبال نے بھی یہاں پر یہی کہا ہے کہ اے فاطمہ اگرچہ میری آنکھ جو ہے وہ تیرے غم میں رو رہی ہے، لیکن اس رونے دھونے کے اندر خوشی کے نغمات جو ہیں وہ بھی شامل ہیں، ٹھیک ہے بیٹے۔ یہ تھا بیٹے نظم کا چھٹا شعر۔ آئیے اب نظم کے 7ویں شعر کی طرف چلتے ہیں۔ تو نظم کا بیٹا 7واں شعر ہے، رقص تیری خاک کا کتنا نشاط انگیز ہے، ذرہ ذرہ زندگی کے سوز سے لبریز ہے۔ رقص بیٹے کہتے ہیں جھومنا، خاک مٹی کو کہتے ہیں نشاط انگیز خوشی بڑھانے والا، ذرہ ذرہ بالکل چھوٹے چھوٹے ذرات وغیرہ کو کہا جائے گا، سوز درد کو کہتے ہیں، لبریز بھرا ہوا۔ تو فاطمہ بنت عبداللہ کو کیا کہتے ہیں مخاطب کر کے اقبال کہتے ہیں جی رقص تیری خاک کا کتنا نشاط انگیز ہے، کہ اے فاطمہ تیری قبر کی مٹی جو ہوا میں ادھر ادھر اڑ رہی ہے، اس میں رقص کی کیفیت معلوم ہوتی ہے، اور گرد کا یہ رقص خوشی پیدا کرنے والا ہے، اس مٹی کا ایک ایک ذرہ زندگی سے سوز سے بھرا ہوا ہے۔ تو شاعر مشرق علامہ اقبال امت مسلمہ کی کمسن بیٹی کو فاطمہ بنت عبداللہ کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے ہماری قابل رشک بیٹی، اگرچہ تو نے خاک کی چادر اوڑھ لی ہے اور دنیا سے پردہ فرما لیا ہے، لیکن میں دیکھتا ہوں کہ تیری تربت کا ایک ایک ذرہ ہمارے لیے خوشیوں کا باعث بنا ہوا ہے۔ ہمارے لیے کیا ہے، خوشیوں کا باعث بنا ہوا ہے۔ تیری قبر سے اڑنے والی خاک کے ذرات جو ہیں وہ خوشی میں جھوم رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے مقدر میں عظیم مجاہدہ اسلام کا جسم رکھا ہے۔ اب وہ عظیم اور متبرک جسم جس خاک میں آسودہ رام ہے، وہ خاک بھی قابل توقیر قرار پائی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ تھا بیٹے نظم کا 7واں شعر۔ امید کرتا ہوں بیٹے آپ کو یہ بھی سمجھ آ چکا ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔